इस तरह खलवत में आपस में मिल सकते हैं? जी बिल्कुल मिल सकते हैं। लड़की लड़का? हाँ मिल सकते हैं, क्या होगा। लगाओ जो मेरे ऊपर फतवा लगाते हो, लगाओ जो मेरे ऊपर दफा लगाते हो। आपने बगैरती का गैरत का जनाजा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही अहम और ज़रूरी वीडियो लेकर के मैं हाजिर हुआ हूँ। ये ऐसी वीडियो है कि ये वीडियो आपको पूरा अंदर से बाहर तक झंझोड़ कर रख देगी, क्योंकि हमारे मुसलमानों की आज जो हालत है वो बद से बदतर होती जा रही है और हम अपने मुसलमान भाइयों को जगाने की कोशिश कर रहे हैं और हमारे मुसलमान भाई हैं कि जागने की कोशिश ही नहीं करना चाह रहे हैं और उनकी बहन बेटियों की ज़िंदगियां ख़राब होती जा रही हैं। यकीन मानिए, अगर आपने 8-7 मिनट निकाल करके इस वीडियो को देख लिया तो आपकी बहन बेटियों की ज़िंदगी बच सकती है और वो जहन्नम में जाने से बुखारा यूनिवर्सिटी के अंदर लड़की लड़के की वीडियो बड़ी वायरल है, आपने भी देखी होगी। लड़की और लड़का जो है ना वो छत पे खलवत में मिल रहे हैं। वाला आलम, क्या लड़की लड़का इस तरह खलवत में आपस में मिल सकते हैं? जी बिल्कुल मिल सकते हैं। लड़की लड़का? हाँ मिल सकते हैं, क्या होगा। लड़की लड़का आपस में मिल सकते हैं इस तरह? भाई मिल सकते हैं, जो निजाम तालीम है उसके तहत कौन सी पाबंदी है। अच्छा जी, जप्पी भी डाल सकते हैं आपस में, जो मर्जी कर रहे हैं वो। भाई जप्पी क्या, गोमल यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर सलाहुद्दीन, जिसने इस तरह मेरी तरह की दाढ़ी रखी हुई थी, सर पे पता नहीं क्या कुछ रखा हुआ था, वहां का डीन था, उसने पता नहीं कितनी लड़कियों के साथ मामला किए। आपको नहीं है भाई, ये कर सकते हैं, क्योंकि ये टोटल निजाम जो है ये शरीयत के खिलाफ है। जब आप शरीयत को बाईपास, शरीयत के खिलाफ है तो उसमें हो सकता है, शरीयत के खिलाफ है तो हो सकता है ना। इस्लाम में तो इसकी बहुत सारी बाउंड्रीज है ना। इस्लाम ने तो हुदूद और पैरामीटर्स मुकर्रर किए हैं। इस्लाम ने तो एक मजलिस के अंदर, मैं तो हैरान हो गया पहले जब उलमा साहब ने कहा कि हाँ भी लड़की लड़का मिल सकते हैं आपस में। मैं भी डर गया। पता नहीं, लेकिन आप बता रहे कि इस्लाम में जो नहीं मिल सकते, इस्लाम भाई हमारे निजाम तालीम में मिल सकते हैं। को एजुकेशन आपने रखा, आपने देसी घी आग के पास रख देंगे और कहेंगे घी नहीं पिघलेगा, कैसे हो सकता है। आप पर्दे को खत्म कर दें, आप को एजुकेशन को जो है वो कंपलसरी कर दें, आप जो है वो नौजवानों को एक जगह पर बांध दें और कहें कि यहां पर बेहयाई नहीं होगी भाई। फिर आप चाहे किसी पंजाब यूनिवर्सिटी की बात कर लें या इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर की बात कर लें या ओकाड़ा यूनिवर्सिटी की बात कर लें, किस इदारे की बात करूं, जहां पर भी मर्द और औरत का इख्तलात होगा वहां पर बदकारी होगी, वहां पर जराइम होंगे, वहां पर बेहयाई होगी। ये ओकाड़ा यूनिवर्सिटी के अंदर जो वाकया है ये, अच्छा देखिए, वो कहते हैं ना गिरा गधे से गुस्सा के म्यार पर, लड़का और लड़की जिना कर रहे हैं, बदकारी बेहयाई कर रहे हैं। एक ड्रोन कैमरे ने उसकी जो है वो फुटेज बना ली है। अब जिसने बनाई है उसके ऊपर जो है वो फौरन से सजा लग गई है, उसको यूनिवर्सिटी से भी निकाल दिया गया है, उसके ऊपर पर्चा भी काट दिया गया है कि तुमने हमारा ये किया, तुमने हमारा वो किया। लेकिन उसके अल्टरनेट आपने नहीं देखा कि वो जो लड़का लड़की है वो नहीं उनके सिस्टम में आए कि वो कौन थे, वो बदकार जानी लड़का और जानी लड़की वो कौन थी, वो नहीं उसको एक्सपोज करना। क्यों? धंधा है ना, गंदा है, चलेगा तो फिर ही है। आपको पता है कि ओकाड़ा यूनिवर्सिटी की रेटिंग बढ़ गई है, वहां पर जो है ना इस वक्त दाखिले की रेशो जो है वो बढ़ गई है। वहां लड़की लड़कों को लेने लगी हुई है कि हमने भी दाखिला लेना, हमने भी दाखिला लेना। तो इसीलिए कह रहा हूं ना कि लड़का लड़की मिल सकते हैं, क्योंकि ये बाजारे गुनाह है। अभी वो एक बंदे ने, एक यूट्यूबर है या एक नातखा है, उसने कहा ना कि अपनी बेटी को घर बिठा लो, वहां पर डांस सिखाया जा रहा है। तो क्या गलत बात है? नहीं सिखाया जा रहा। अगर कोठे पे नाचे तो वो मुजरा है, अगर स्कूल कॉलेज में नाचे तो वो फन फेयर है। क्या ये दोगली पॉलिसी नहीं है? ये खुला तजाद नहीं है? मेरी बेटी मेरा बेटा स्कूल में तालीम हासिल करने के लिए गए और उनकी इज्जत और गैरत का जनाजा निकल जाए, मुझे तो ऐसी तालीम नहीं चाहिए। लगाओ जो मेरे ऊपर फतवा लगाते हो, लगाओ जो मेरे ऊपर दफा लगाते हो। इस्लाम ने तो पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात के मुताल्लिक कहा फसअलूहुन्ना मिन वराई हिजाब। मैं तालीम का मुखालिफ नहीं हूं, मैं तालीम का अलम बरदार हूं। मैं अपने बच्चों को भारी भरकम फीसें पे करके पढ़ा रहा हूं, मैं अपनी बेटियों को पढ़ा रहा हूं, लेकिन ऐसे कैंपसेस में, ऐसे इदारों में पढ़ा रहा हूं जहां पर बिल्कुल सेपरेशन है। ना लड़के का लड़की के साथ तखल्लुत हो सकता है और ना लड़के का लड़की के साथ कोई मेल जोड़ हो सकता है। टीचर भी जो है वो फीमेल होंगी, अगर आपकी बच्चियां हैं, और अगर आपका बच्चा है तो मेल टीचर, तो वहां पर टीचर भी मेल होंगे, फीमेल नहीं होंगी। यानी आप समझते हैं मखलूत जहां भी होगा वहां जहां पर निजाम तालीम मखलूत होगा तो वहां पर बदकारी, बेहयाई, गुनाह वो फैलेगा, सरायत करेगा। और ये सारी हमारी जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं, जितने भी हमारे स्कूल कॉलेजेस बड़े लेवल पर हैं, ओ लेवल के, ए लेवल के, इंग्लिश मीडियम के, वहां पर ये सब, वहां पर आप देख लीजिए कि आपका वो नशा जो लेटेस्ट फॉर्म में आता है वो आपकी यूनिवर्सिटीज में बिक रहा होता है। बेहयाई के वो ट्रेंड्स जो हैं वो आपके मुख्तलिफ कॉलेजेस के, जिनके मैं नाम भी लूं तो इंसान परेशान हो जाता है, वहां पर लड़कियां घर से पढ़ने के लिए जाती हैं और टिकटॉक की वहां पर वीडियोस जो हैं वो शूट हो रही हैं।
آپ کی یونیورسٹیز کے اندر وہ نظام ہے کہ ایمان جو ہے وہ نکل جاتا ہے، الامان والحفیظ، کہ جو اس وقت بے حیائی چل رہی ہے۔ اوکاڑا یونیورسٹی کے اس کیمپس کے اندر وہ جو ویڈیو بنی ہے اور وہ لڑکا اور لڑکی اپنی تمام اخلاقی حدود پامال کر چکے ہیں، اب کس سے کہیں گے اخلاقی حدود کی پامالی؟ بھائی وہ لڑکا جوان ہے، لڑکی جوان ہے، جوانی منہ زور ہے، اور پھر اس کے سامنے یہ سارے مواقع میسر ہیں، وہ کیا ولی اللہ بن جائیں گے؟ وہاں پر حج پڑھیں گے، وہاں پر وہ تہجد کی نماز پڑھیں گے؟ انہوں نے بے حیائی کرنی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے ایک لڑکی جو پریگننٹ ہو چکی تھی اسی طرح اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ، اس کو اٹھا کے لاتے ہیں ایک ہاسپٹل کے اندر، وہ فوٹیج بڑی عام ہوئی اور وہ وہاں پر پھینک کے چلا گیا اور اس لڑکی کی ڈیتھ ہو گئی۔ یہ کوئی ایک کیس نہیں ہے، میں تو ان کیسز کو گن نہیں سکتا۔ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، ان کے دین کا محافظ ہوں، ان کا ترجمان ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد طیبہ کے اندر، مدینہ میں مسجد نبوی میں صحابیات رضوان اللہ علیہن اجمعین نماز با جماعت پڑھنے کے لیے آیا کرتی تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن دیکھا کہ صحابہ مرد اور صحابیات عورتیں بازار سے راستے سے گزر رہی ہیں، تو وہ قربت کا معاملہ ہے، قریب ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلی نماز پہ حکم فرما دیا کہ آج کے بعد کوئی بھی عورت، مسلمان عورت راستے کے درمیان میں نہیں چلے گی، انتہائی بائی جانب میں یا انتہائی رائٹ جانب میں، لیفٹ یا رائٹ، دائیں یا بائیں، راستے کے انتہا میں ہو کے چلیں گی۔ حدیث میں آتا ہے، سنن نبی داؤد کے اندر ہے۔ اس کے بعد صحابیات گزرتی تھی تو ان کی جو چادریں، ان کے جو عبایا ہوتے تھے، ان کے جو جلباب ہوتے تھے، وہ دیواروں کے ساتھ گھسٹتے ہوئے جاتے تھے۔ اسلام تو یہ ہے کہ نماز پڑھنے کے لیے بھی مسجد میں آ رہا ہے تو وہ درمیان میں عورت کو چلنے کی اجازت نہیں دے رہا، اور یہاں پر ایک ہی کلاس ہے، کلاس روم میں لڑکے بھی موجود ہیں، لڑکیاں بھی موجود ہیں، جوکس بھی ہو رہے ہیں، بے حیائی بھی ہو رہی ہے، نمبر ایکسچینج بھی ہو رہے ہیں، بدکاریاں بھی ہو رہی ہیں، اور ہم کہہ رہے ہیں جی ہم نے تو ڈگریز حاصل کر لی ہیں۔ جو وہ تصویر وائرل ہو رہی ویڈیو، اس میں بھی وہ لڑکی نے بایا پہنا ہوا ہے، اس نے باقاعدہ وہ حجاب کیا، یعنی گھر سے وہ بڑی مسلمان گھرانے کی لڑکی لگ رہی ہے، وہ سارا کچھ ہے، لیکن وہ اچھا اس میں حجاب کا تو قصور نہیں ہے نا۔ حجاب اگر بدکار عورت پہن لے اپنی شناخت آئیڈینٹیفیکیشن چھپانے کے لیے، تو حجاب تو اپنی جگہ پر اللہ کا حکم ہے۔ آج تو پرابلم یہ ہے نا کہ چور نے جو ہے وہ داڑھی رکھ لی ہے، اس نے اپنے آپ کو چھپانے کے لیے داڑھی رکھی ہوئی ہے، گیٹ اپ بدلا ہوا ہے۔ اسی طرح بدکار لوگوں نے مسلمانوں کا گیٹ اپ اختیار کر کے اس کے اندر بدکاری کر رہے ہوتے ہیں اس کو چھپانے کے لیے۔ تو یہ جب تک نظام تعلیم نہیں بدلا جائے گا، اسی طرح عزتوں کے جنازے اٹھتے رہیں گے، بن بیائیاں مائیں بنتی رہیں گی، اور بغیر نکاح کے لڑکے جو ہیں وہ باپ بنتے رہیں گے۔ اللہ، پھر کہتے ہیں قتل نہ کر جھولے میں ڈال، اللہ، قتل نہ کر جھولے میں ڈال۔ آپ تو بے حیائی کے معاشرے کو پھیلا رہے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہمارے ارباب اختیار کو اس پر سیریس طور پہ سوچنا ہوگا، ہوش کے ناخن لینے ہوں گے۔ تعلیم دیجئے، ہم تعلیم کے علم بردار ہیں، کیونکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی جو ہے وہ تعلیم سے متعلق نازل ہوئی ہے۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا ہے۔ تو بھائی پڑھنے پہ پابندی نہیں ہے، نظام تعلیم کے کردار پر پابندی ہے۔ اس میں جو چھوٹیں آپ نے دے دی ہیں، جس طرح پھر اس کے اندر انٹری ٹیسٹ بھی ہوتا ہے نا، اس میں نمبر کا گیم بھی ہوتی ہے، تو وہ لڑکیاں مجبور ہو جاتی ہیں اپنے پروفیسر کے ساتھ بے حیائی کرنے کے لیے، نمبر لینے کے لیے۔ یہ نظام تعلیم کا ایک فیلئر ہے، اور یہ لارڈ میکالا جو ایک انگریز تھا اس کی سازش ہے کہ مسلمانوں کے اندر سے دینی تعلیم کا خاتمہ کر دیا جائے اور غیر اسلامی تعلیمات اس کی بھرمار کر کے، جس کا مقصد کیا میں سمجھتا ہوں کہ ایم اے انگلش کرنے کے بعد، یا ایم اے اسلامیات کرنے کے بعد، یا ایم اے اردو کرنے کے بعد، یا آپ ایم اے پولیٹیکل سائنسز کرنے کے بعد جنت میں چلے جائیں گے؟ کیا یہ تعلیم آپ کو جنت میں لے جائے گی؟ بالکل بھی نہیں لے کے جائے گی۔ لیکن اس پر سارا زور ہے، اور وہ دین جو دین تھا، جو علم حقیقی تھا، اس کو آپ میرے پیارے ناظرین، مخلوط نظام تعلیم کا یہی نتیجہ ہوا کرتا ہے، یعنی جس کالج اور یونیورسٹی میں لڑکے لڑکیاں ایک ساتھ پڑھتے ہیں، اگر آپ اپنی بہن بیٹیوں کی لڑکیوں کی حفاظت چاہتے ہیں تو خدا کے واسطے انہیں ایسے کالج میں ڈالیے جہاں پر لڑکیوں کی الگ تعلیم سیپریٹ ہو، یعنی لڑکے الگ اور لڑکیاں الگ، ورنہ تو ہماری کتنی بہن بیٹیاں، سینکڑوں بہن بیٹیاں مرتد ہو جاتی ہیں، اپنا دین چھوڑ دیتی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہاں کا نظام تعلیم مخلوط ہے، اور لڑکے لڑکیاں جب ایک ساتھ پڑھیں گے، بیٹھیں گے، اٹھیں گے، ان کی دوستی ہوگی تو کتنے جرائم رونما ہوں گے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو آپ جتنا ہو سکے اتنا شیئر کیجئے، اور اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔